अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। क्या हाल है आप सबके? दुआ करती हूँ कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें और हमेशा मुस्कराते रहें। आमीन सुम आमीन। और सबसे पहले क्या है, सबसे पहले वेलकम बैक टू एवरीवन। थैंक यू सो मच। अगर आप पहली दफ़ा आए तो थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी, और अगर आप दोबारा आए तो वेलकम अगेन टू माय चैनल। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल। मैं भी ठीक हूँ। आज थोड़ा सा माइग्रेन हुआ है एक्चुअली, बट इट्स ओके, चलता रहता है सब कुछ। अच्छा, तो और क्या हाल चाल है आप सबके? तबीयत कैसी है सबकी? कमेंट में बताना। कोई बीमार तो नहीं है ना? वैसे ना, अगर यूके में आप बीमार भी हैं ना, अगर आप यूके से देख रहे हैं ना मुझे, तो कोई फ़ायदा नहीं है बीमार होने का ना, बिकॉज़ यहाँ दवाई ही नहीं कोई देता, ना कोई डॉक्टर देखता है आपको, ना कोई अपॉइंटमेंट मिलती है। वो कहते हैं कि आप ना खुद हील हो जाएं, आपकी बॉडी में इतने मैकेनिज़म्स हैं कि आप ठीक हो जाते हैं। और जब तक हम डॉक्टर के पास पहुँचते हैं ना, बंदा ऊपर चला जाता है। सो देयर इज़ नो डॉक्टर्स हियर, देयर इज़ नो जीपीज़, नथिंग। सो अगर आप इंग्लैंड आने का सोच रहे हैं ना, तो मत आइएगा प्लीज़। यहाँ कोई इलाज नहीं है, अगर ख़ासकर अगर आप बीमार हैं तो एनीवे, आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। मैं आज पिज़्ज़ा बना रही हूँ, और ये पेस्टो पिज़्ज़ा है। ये मैं रेडीमेड सॉस लेके आई थी, और मेरे बेटे को ना, वो रैंडम चीज़ें देखता रहता है और रैंडम सी ख्वाहिशें करता रहता है, और मैं उसकी माँ होने की वजह से पूरी करती रहती हूँ। सो आई मेड दिस पिज़्ज़ा फॉर हिम, जो उसने सिर्फ एक स्लाइस बड़ी मुश्किल से खाई है, उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। आई डोंट नो व्हाई। वैसे इतना बुरा भी नहीं था, मैंने 2 स्लाइसेस खाई थी इसकी। इट वाज़ ओके। सो इसलिए मैं आपके साथ इसकी रेसिपी नहीं शेयर कर रही हूँ, बिकॉज़ ही डिडंट लाइक इट। इट वाज़ ओके, मुझे भी कोई ख़ास पसंद नहीं आया था। तो अच्छा, यहाँ पे देखें जी, ये नेक्स्ट डे का व्लॉग है। तो सुबह सुबह सबसे पहले क्या होता है कि मैंने कॉफ़ी पीनी होती है। कॉफ़ी ना पीऊँ तो मैं फिर मेरी आंखें नहीं खुलती हैं, ना मैं कोई बात कर सकती हूँ, ना कोई किसी से, लाइक आई कांट फंक्शन प्रॉपर्ली, बेसिकली ये होता है। और कॉफ़ी मुझे अलर्ट कर देती है। तो मैंने सोचा कि चले मैं ना आज अपने वो जो है ना फ्रॉथन में कॉफ़ी बनाती हूँ, तो देखती हूँ कैसे बनती है। अच्छा जी, उसमें तो वो फ्रॉथ तो होगी, लेकिन जब मैंने पानी डाला तो दोबारा से ना वो रनी सी हो गई है। इसमें मिल्क डालना चाहिए वैसे, अगर आपने वो प्रॉपर कॉफ़ी पीनी है तो। लेकिन आई ड्रिंक ब्लैक कॉफ़ी, तो इस वजह से मैंने इसलिए वो उसकी शक्ल ऐसी हो गई थी। अच्छा, तो ये देखें, कॉफ़ी पीने के बाद वो फजर का टाइम था, तो मैं नमाज के लिए उठी थी। तो फिर मैं कभी कभी दोबारा सो जाती हूँ, कभी नहीं सोती हूँ, अक्सर सो जाती हूँ। तो अब दोबारा उठी हूँ, तो देखें कितनी प्यारी सी धूप निकली हुई है ना। तो ठंडी ठंडी धूप है, पर धूप जब निकलती है ना, तो मज़ा ही आ जाता है। क्या ख्याल है, लाइक दिल करता है कि आई डोंट नो, ऑटोमेटिकली बंदा एक्टिव हो जाता है। आई डू एनीवे। आई डोंट नो अबाउट यू, बट आई थिंक मोस्ट ऑफ मेरी जो सिस्टर्स हैं ना, वो ऐसा ही फील करती होंगी। आई बिलीव सो, बट आई डोंट नो, सम ऑफ यू माइट लाइक विंटर, आई डोंट। अच्छा, फिर ये जी है मेरा ब्रेकफास्ट। यहाँ पे मैंने अपने लिए पॉरेज बनाया है, और साथ में मेरे बेटे के लिए सॉसेज बन रहे हैं, वो उसका ब्रेकफास्ट था। एंड मैंने वो फिर उठ गया था, तो मैंने फिर यूजुअली मैं जो है ना अपने नाश्ते पे खाने पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती होती हूँ। आई हैव टू सिट एंड ईट, क्योंकि मुझे पसंद नहीं है कि मैं खड़े खड़े खाना खाऊँ ना। एक लाइक सारा दिन आप खड़े ही रहते हो, काम ही करते रहते हो। तो एक टाइम होता है जब आप यू शुड सिट एंड रिलैक्स, एंड दैट्स योर टाइम, खाने का टाइम जो होता है। तो खैर वो देर हो रही थी, मैं कुछ लेट ही उठी थी, ज़्यादा लेट हो गई थी। तो फिर मैंने सोचा चले खैर है, अभी खुरम भी आ रहे होंगे, तो मैं आराम से अगर बैठी रही ना तो उनका नाश्ता रह जाएगा। तो खैर मैंने नाश्ता अपना कर लिया था। मैंने साथ में अंडे भी बॉयल किए थे, मुझे सख्त भूख लगी हुई थी उस दिन, पर वो मैंने नहीं खाए। फिर ना मैंने सिर्फ पॉरेज खाया था।
اور پھر خرم کہنے لگی کہ میں نے کھانا ہے جی آملیٹ اور پراٹھا. تو یہ آملیٹ بن رہا ہے چھوٹا سا، ایک ہی انڈے کا آملیٹ بنا رہی ہوں کیونکہ وہ ساتھ میں سالن بھی کھاتے ہیں. تو میں نے کہا چلیں میں آج نا پھر آپ کے لیے آملیٹ بنا دیتی ہوں. اینڈ یہاں پہ دیکھیں جی چھوٹا سا آملیٹ بن رہا ہے، پیارا سا. آپ بھی آپ کو آملیٹ، کس کو آملیٹ پسند ہے؟ ویسے مجھے بہت پسند ہے. آئی لائک آملیٹ ایز ویل. میں ڈفرینٹ ورائٹیز میں بھی بناتی ہوں، ڈفرینٹ طریقے سے بھی بناتی ہوں، آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ایک بڑا مزے کا بناتی ہوں میں ود دا چیز ان اٹ، سو دیٹس ریئلی نائس ایز ویل. اچھا جی، آملیٹ ریڈی ہو رہا ہے. مرچیں کچھ زیادہ ہی موٹی کٹ گئی ہیں اس میں، اینڈ ہاتھ سے میں کاٹتی نہیں ہوں، میں یوزلی کینچی سے کاٹتی ہوں مرچیں. لیکن یہاں پہ نا میں نے سوچا چاپر یوز کر لیتے ہیں، کیونکہ میں نے جو وہ اس میں انین چاپ کیا تو میں نے کہا اس کو بھی چاپ کر لیتے ہیں. ایک ہی ہری مرچ تھی تو وہ نا صحیح سے کٹ نہیں ہو رہی تھی، تو میں اس کو ایڈجسٹ کر رہی تھی کہ میں اس کو نا ٹھیک کر دوں. خیر وہ بیچاری کیا ہوتی ٹھیک، اس نے چمچ سے تو ٹھیک نہیں ہونا تھا نا، اگر کاٹنا ہی تھا تو پھر کاٹ کے ہی ہونا تھا اس نے obviously. So it didn't do, nothing happened to it. کچھ بھی نہیں ہوا، ویسی کی ویسی ہی رہی ہے. تو خیر یہاں پہ پھر وہ چھوٹا سا آملیٹ بن رہا تھا اور ساتھ میں وہ کہہ رہے تھے میں نے پراٹھا کھانا ہے. تو دیکھیں جی ہمارا پراٹھا بھی بن گیا ہے اور یہ ٹوٹا پھوٹا سا آملیٹ بھی بن گیا ہے. ایک انڈے کا آملیٹ کیا بنے گا، خیر بن گیا ہے. اینڈ اٹ واز نائس. خرم نے کہا تھا کہ اچھا بنایا، تعریف کی تھی. ایکچولی نو ہی ڈیڈنٹ، دیٹس اے لائی. تعریف نہیں کی تھی اس دفعہ، وہ دوسرے کی تھی کھانے کی. سوری، اس آملیٹ کی کہتے تم نے دل سے نہیں بنایا یہ والا. تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ اچھا بنا ہے. اینڈ میں نے کہا نہیں، میں نے دل سے ہی بنایا تھا بس نا، بس آئی ڈونٹ نو وائی. میں نے یہاں ان کو کہہ رہی تھی ہائی کر دو میری آڈینس کو، اینڈ ہی از لائک اوکے ہائی ایوری ون. اینڈ یہاں پہ وہ پھر اپنا ناشتہ کر رہے تھے. اور پھر میرا نیکسٹ جاب تھا جی آٹا بنانا. ویسے میرا جاب تھا بنانا ہی آٹا، یہی کہنا چاہیے نا مجھے، اور کیا کرنا چاہیے. ہاں تو مشین نے بنایا، ویسے میں نے نہیں بنایا، لیکن مشین میں نے ڈالا تھا آٹا اور پانی بھی ڈالا تھا، تب بھی وہ بٹن بھی آن کیا تھا، تب اس نے آٹا بنایا تھا. ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد آٹا میں نے رکھ دیا ہے، اور یہ میری مارننگ کی روٹین. یوزلی ایوری ڈے میں یہی کام کرتی ہوں. ایوری ڈے خیر ایکچولی آٹا نہیں گوندا جاتا ہے، میں ایوری ادر ڈے گوندتی ہوں کیونکہ اس انف اتنا کوئی نہیں کھاتا. کبھی کبھی تو 3-4 دن بھی ایسے ہی پڑا رہتا ہے. اس دفعہ ایکچولی زیادہ ہو گیا تھا، میں نے پانی زیادہ ڈال رہا تھا، پتہ نہیں میرا دھیان کدھر تھا، تو پانی ڈال کے نا میں نے آٹے کو خراب کر دیا، تو کچھ زیادہ ہی بن گیا تھا. خیر بس یہیں تک تھا آج کا میرا ولاگ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.